हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश टेट, टीजीटी और पीजीटी के प्रीवियस उर्दू पेपर की। ये जर्नल उर्दू LTGU है। इसमें मैंने जो सवालनामा है इसको लिया है और ये ऑफिशियल आंसर की भी अपने आप देते हैं, जैसे कि DSSB में भी प्रोवाइड की जाती है। इसमें पहला सवाल है, मैं इसको पढ़ रहा हूँ। गालिब का पूरा नाम। देखिए 4 ऑप्शन दे रखे हैं, सलीम खान, सुलेमान खान, असदुल्ला खान, आफाक खान। इसमें सही जो है वो असदुल्ला खान है, मैंने इसको मार्क कर दिया और करेक्ट आंसर भी लिखा हुआ है। इसके बाद किताब की जमा है कुतुब। सरदार जाफरी का ताल्लुक था तरक्की पसंद तहरीक से। गजल का पहला शेर कहलाता है मतला, ये तुलू से बना है। इसके बाद उर्दू का वो शायर जिसे इल्म नजूम में महारत थी, ये मोमिन खां मोमिन को थी। उर्दू के पहले नावल निगार हैं, ये डिप्टी नजीर अहमद। वो इसमें जो नर माने जाते हैं उसे क्या कहते हैं, यानी कि जिनसे मेल होने का पता चलता है उसको हम क्या कहते हैं, मुजक्कर। मुअन्नस जो है वो फीमेल होने का पता लगता है। इसी तरीके से दर्ज झैल शेर किसका है, जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामा खुदा क्या है, ये गालिब का शेर है। इसके बाद जो लफ्ज इस्म की बजाय इस्तेमाल होता है उसे क्या कहते हैं, जमीर। वो जुज जिसे किसी लफ्ज के आखिर में इजाफा करके बामानी अल्फाज बनाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं, लाहिका। ये आखिर में आता है। और जो शुरू में आ जाए, शुरू में हम जोड़ देते हैं, उसको साबका कहते हैं। ऐसे अल्फाज जो किसी शख्स, शय या मुकाम का नाम बताएं, इसम कहलाते हैं। किसी जगह चीज के नाम को। बहादुर शाह जफर थे। बहादुर शाह जफर जो है वो ये साहिब दीवान शायर थे। बच्चों के शायर के तौर पर जाने जाते हैं इस्माइल मेरठी। दरअसल शेर किसका है, रेन अंधेरी है और किनारा दूर, चांद निकले तो पार उतर जाए, ये नासिर काजमी का है। आतिश का ताल्लुक तबिस्तान लखनऊ से। हर्फ की जमा हरूफ। ड्रामे के लिए जरूरी है मुकालमा, ये किसने कहा था, अरस्तू ने। जुमला जान में जान आना है, मुहावरा। आदमी, खातून, उस्ताद, लड़की को कहेंगे इसमें आम। मीर अनीस जाने जाते हैं। ये देखिए सवाल मुबहम है, इस तरीके का सवाल बमुश्किल ही आता है। मरसिया और रुबाई दोनों के लिए है। अगर उसमें मरसिया दिया हुआ है तो फिर मरसिया ज्यादा कवि माने जाएंगे, क्योंकि ज्यादा अहम जो है वो मरसिए के हैं और रुबाई के लिए भी जाने जाते हैं, लेकिन असल मैदान उनका मरसिया था। शेख मोहम्मद इब्राहिम का तखल्लुस था ज़ौक़ और ये बहादुर शाह जफर के उस्ताद थे। बागो बहार के मुसन्निफ मीर अमन, ये 1802 में थी। उर्दू जबान की पैदाइश हुई है दिल्ली में, ये किसने कहा, मसूद हुसैन खान ने। रघुपति सहाय ये किस शायर का है, ये कौन है, अफसाना निगार, नज्म निगार, नावल निगार शायर, और ये है फिराक गोरखपुरी। जन्नत का मुतजाद जहन्नम या दोज़ख। मजाज का पूरा नाम था असरारुल हक। कफन के मुसन्निफ का नाम बताइए, कफन अफसाना है और ये प्रेमचंद का बहुत मशहूर अफसाना है और ये किताब नुमा जो जामिया इस्लामिया से निकलता था वहां से शाये हुआ था। दर्ज शेर किसका है, पाबा गुल हैं सब रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्ता बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन, ये परवीन शागिर का है। रुबाई का ताल्लुक है शायरी से। प्रेमचंद थे अफसाना निगार और वो भी पहले। दर्ज झैल मिसरा किसका है, जिंदगी काहे को है, ख्वाब है दीवाने का, ये फानी बदायूनी का है। उर्दू शायरी की बाकायदा इब्तिदा हुई दक्कन में। उर्दू की पैदाइश जो है वो दिल्ली गर्दो नवाह में हुई है, मसूद हुसैन खान ने कहा है, लेकिन जो बाकायदा शायरी की इब्तिदा हुई है और बाकायदा अदब की इब्तिदा हुई है वो दक्कन में हुई है। उर्दू की वो शेरी सिंध जिसमें किसी की तारीफ की जाती है, कसीदा। उर्दू की वो शेरी सिंध जिसमें ख्याली वाक़यात बयान किए जाते हैं, मसनवी। और ये बहुत जो है वो बहुत तवील होती है और इसमें जो है वो माफ़ुक़ुल फितरत अनासिर मौजूद होते हैं। हरूफ की हरकत और सकना जाहिर करने वाली अलामतों को कहते हैं आराब, इनके जेर ज़बर पेश भी इनको आमतौर पर हम कहते हैं। सबक की अच्छी मंसूबाबंदी के लिए जरूरी है कि सबक के मतन को जमात में बुलंद आवाज से पढ़ा जाए, जाहिर और बातिनी दोनों खूबियों को उजागर किया जाए। इसका जो मकसद होता है कि पता लग जाए तलफ़्फ़ुज़ कैसा है, पढ़ने का अंदाज कैसा है और कितना बच्चे को आता है।
درج ذیل کے کس عمل سے اساتذہ اور طلبہ دونوں کو اسباق کی صحیح سمتوں کا پتہ چلتا ہے؟ تدریسی منصوبہ بندی سے، اگر منصوبہ بندی نہیں ہوگی تو پھر مشکل رہے گا۔ درج ذیل میں اردو کا پہلا سوانح نگار ہے مولانا الطاف حسین حالی۔ تدریس ایک اصلاحی عمل ہے، اس میں اصلاح کی جاتی ہے۔ افسانے کے اجزاء ترکیبی میں شامل ہے وحدت تاثر۔ طلبہ میں اردو زبان کے تئیں دلچسپی قائم کرنے کے لیے طلبہ کو بتایا جانا چاہیے کیا کہ اردو زبان کی معاشی اور تہذیبی اہمیت، معاشی طور پہ بھی تہذیبی طور پہ بھی۔ ہمیں معاشی اہمیت کم معلوم ہے، تہذیبی اہمیت تو کافی حد تک ہمیں معلوم ہے، لیکن معاشی کافی کم معلوم ہے۔ کسی شعر کی ردیف سے پہلے آنے والے ہم الفاظ کو کہا جاتا ہے قافیہ۔ طلبہ کے لیے استاد کا رول ہوتا ہے رہنما اور مددگار کے طور کا۔ اردو کا پہلا انشائیہ نگار تسلیم کیا جاتا ہے محمد حسین آزاد کو۔ انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا، یہ محمد حسین آزاد کا انشائیہ ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ درج ذیل مصرع کس کا؟ ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی، اس کا بعد کا مصرع ہے، اور یہ میر تقی میر کا بڑا مشہور شعر ہے تشبیہ کا۔ درج ذیل میں سے کس کا تعلق ترقی پسند تحریک سے تھا؟ فیض احمد فیض۔ اردو زبان کی پیدائش دہلی اور نواح دہلی میں ہوئی، یہ نظریہ مقصود حسین خاکہ اور سب سے قابل قبول ہے۔ اس کے بعد درج ذیل مصرع کس کا ہے؟ نگورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے، یہ آتش نے کہا تھا۔ تدریس کو مؤثر بنانے کے لیے استاد کو درج ذیل میں سے کن امور پر خصوصی توجہ دینا چاہیے؟ تعلیمی مقاصد، آموزش، تجربات اور اندازہ قدر۔ داستان کی تدریس کے لیے استاد کو چاہیے کہ وہ شامل نصاب داستان کے چند اقتباسات کو آواز بلند پڑھانے کا اہتمام کرے۔ وہ حرف جو ایک چیز سے دوسری چیز کی مانند ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوں کہلاتے ہیں حروف تشبیہ۔ جیسے بھی میں نے میر تقی میر کا شعر پڑھا ہے، ایک چیز کو دوسری چیز بتا دی۔ جملے کا وہ کلمہ جس میں کسی کام کے کرنے یا ہونے کا اظہار پایا جائے اسے کہتے ہیں فعل۔ وہ حروف جن سے پہلے الف اور لام بولنے میں آئے کہلاتے حروف قمری۔ ناول کے اجزاء ترکیبی میں شامل ہے پلاٹ۔ درج ذیل میں سے کس کا تعلق غیر افسانوی ادب سے؟ انشائیہ۔ باقی یہ ناول، ڈرامہ، داستان یہ غیر افسانوی ادب نہیں ہے، افسانوی ادب ہے۔ اردو زبان کی پیدائش کے حوالے سے اب تک کس کے نظریے کو درست مانا جاتا ہے؟ مسعود عرفان خاں کے نظریے، کیونکہ اردو دہلی اور نواح دہلی میں پیدا ہوئی۔ اردو کی وہ شعری صنف جس میں محض 4 مصرے ہوتے ہیں وہ رباعیہ ربا سے یعنی کہ 4 سے بنا ہے۔ وہ حروف جو دو کلموں کو باہم ملائے کہلاتے ہیں حروف عطف۔ اردو زبان پڑھاتے وقت استاد طلبہ کی درج ذیل میں سے کن صلاحیتوں کو ابھارے؟ سننے، بولنے، پڑھنے اور لکھنے کی مہارت کو۔ تدریسی عمل کو زیادہ بار آور اور نتیجہ خیز بنایا جا سکتا ہے تدریسی حکمت عملی سے۔ نظم کے موجد مانے جاتے ہیں بھی محمد حسین آزاد بھی اور حالی بھی، دونوں کو ہی مانا جاتا ہے۔ مشبہ کو بعینہ مشبہ بہ قرار دینا کہلاتا ہے استعارہ۔ تدریس ایک ایسا عمل ہے جس سے طلبہ کے اندر جو ہے وہ سوچنے کی قوت پیدا ہوتی ہے۔ خیالی واقعات ہوتے ہیں داستان میں، یعنی کہ اس کے اندر کچھ بھی ذہن سے بنایا جاتا ہے۔ کسی مشہور تاریخی واقعہ، قصہ یا مسئلے کی جانب اشارہ کرنا کہلاتا ہے تلمین۔ جیسے ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ درج ذیل ادیبوں میں کسی جدید اردو نثر کا بانی قرار دیا جاتا ہے؟ سر سید کو۔ پودے کے خالق ہیں کرشن چندر اور پورتاز ہے۔ وہ حروف جو 2 اسموں کو ملانے کے لیے استعمال ہو کہلاتے ہیں حروف جار۔ ناول کی تدریس کے لیے استاد کو چاہیے کہ سب سے پہلے وہ طلبہ کو ناول کے اجزاء ترکیبی سے آگاہ کرے۔ 41 درج ذیل مصرع کس کا ہے؟ بے در و دیوار سا ایک گھر بنایا یا چاہیے غالب۔ اردو میں افسانے کے بنیاد گزار مانے جاتے ہیں پریم چند۔ درج ذیل شعراء میں کس کا تعلق 18ویں صدی سے ہے؟ میر تقی میر، باقی سب بعد کے ہیں۔ ایک اچھے استاد کا کام ہے طالب علموں کے سیکھنے میں پیش آنے والی دشواریوں کو حل کرنا۔ ہاتھوں کا ترانہ کس کی نظم ہے؟ علی سردار جعفری۔ اس کی اچھائی یا برائی بتانے والے لفظ کو کہتے ہیں ہم صفت۔ سماج کو متحرک کرنے کا سب سے مؤثر آلہ ہے تعلیم۔ چند ہم عصر خاکوں کا مجموعہ ہے اور یہ کس کا ہے؟ مولوی عبدالحق کا۔ غزل کے پہلے شعر کو کہتے ہیں مطلع، یہ طلوع سے بنا ہے۔ جو لفظ اسم کی بجائے استعمال ہو اسے کہتے ہیں ضمیر۔ اسم کی جگہ پر اگر استعمال ہو جائے، پہلے بھی آ چکا ہے اس سے پہلے پیپر میں۔ اردو ناول کے بنیاد گزار ہیں
जबकि नजीर अहमद, उर्दू की वो नसरी सिंध जिसमें सफर की रुदात दिलचस्प अंदाज में बयान की जाती है, सफरनामा। उर्दू की वो नसरी सिंध जिसमें इंसान का परी से इश्क दिखाया जाता है, दास्तान। इनकी जो समझने और सोचने में ना आ सके वो तमाम वाकयात दास्तान में होते हैं। दर्ज झैल में से किसका ताल्लुक गैर अफसानी नसरी सिंफ से नहीं है? दास्तान का। ये गैर अफसानी नहीं, अफसानवी है। बाकी मकतूब, खाका और सफरनामा गैर अफसानवी है। उर्दू की वो नसरी सिंफ जिसमें किसी शख्स की पैदाइश से लेकर मौत तक का जिक्र किया जाता है, सवाने। और ये कोई दूसरा लिखता है, अगर खुद लिखेंगे तो वो खुद नविश्त होगी, और ये मरने से पहले तक के वाकयात होंगे खुद नविश्त में, जब तक कलम साथ दे। लफ्ज की वो किस्म जिसमें काफिये की पाबंदी नहीं की जाती, उसको कहते हैं नज़्म मुअर्रा। अमूमी तदरीस के मुताल्लकात हैं मुतालिम, मुअल्लिम, तालीमी मवाद और तालीमगार। किस मकतूब निगार ने मुरासले को मुकालमा बना दिया? गालिब। ये खुद उन्होंने ही कहा था। तदरीस के लुग़वी मायने हैं पढ़ाना या दर्स देना। झैल में से कहानी नमक का दोरागा किसने लिखी? प्रेमचंद ने। इसी तरीके से इससे आगे के जो सवालनामे हैं उस पर भी जो है वो वक्तन फवक्तन वीडियो बनती रहेगी, और आपको ये सवालनामा टेलीग्राम के एजुकेशनल अपडेट से मिल जाएगा। उसकी जो है वो कैसे वो हासिल कर सकते हैं ये मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। इससे पहले भी आप ग्रुप में हो सकता है देख चुके हो। तो मिलते हैं हम नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।